बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में बसने वाले मेरे तमाम व्यूअर्स को 78वां यौम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन, हर 14 अगस्त पे मेरे जहन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो ज़रूर रेज़ होता है, और मुझे यकीन है कि ये जो सवाल है ये आप लोगों के जहन में भी ज़रूर कभी ना कभी आता होगा। बांग्लादेश में बसने वाले जो मुसलमान हैं उनके जहनों में भी आता होगा, और भारत में बसने वाले मुसलमानों के भी जहन में ज़रूर आता होगा। और वो सवाल क्या है? सवाल ये है नाज़रीन कि अगर 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान ना बनता तो फिर क्या होता? क्या उस वक़्त का जो मुत्तहिदा हिंदुस्तान था, जिसमें ईसाई, मुसलमान, हिंदू, इसके अलावा सिख और बाकी तमाम कम्युनिटीज़ इकट्ठे जो मिलकर रह रही थी, तो क्या वहाँ पर जो मुसलमान उस वक़्त आबाद थे और आज तक आबाद रहते, तो क्या मुसलमानों के हालात वैसे ही होते जैसे आज हैं, या बहुत बेहतर होते? क्या वो जो मुल्क है वहाँ पर मुसलमान उसी तरह तरक्की कर पाते जिस तरह आज पाकिस्तान में या बांग्लादेश में जो बैठे हुए मुसलमान हैं तरक्की कर पा रहे हैं, या नहीं? और सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है कि क्या कभी ऐसा मुमकिन होता कि मुसलमान मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ के साथ मिलकर वहाँ पर कभी अपनी हुक्मरानी को कायम कर सकते? बरसगीर पाक व हिंद में जिस तरीके से मुसलमानों ने हुक्मरानी की, क्या उसका आगे ये हुक्मरानी का सिस्टम जो है मुसलमानों के ज़रिए जारी और सारी रहता या नहीं? आज के इस प्रोग्राम में हम इन तमाम चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। मगर इससे पहले कि मैं इस प्रोग्राम की डिटेल में जाऊं, मैं चाहता हूं कि आप मेरे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। तो अब नाज़रीन चलते हैं प्रोग्राम के जो मेन टॉपिक है, जो मेन इशू है उसकी तरफ। तो सबसे पहले कि मैं हर क्वेश्चन के आंसर को डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूँ, पहले मैं चाहता हूँ कि मैं आपको थोड़ा सा तारीखी पस मंज़र ज़रूर दिखा दूँ। 1947 में जब ये मुल्क पाकिस्तान वजूद में आया, तो उससे पहले जो हिंदुस्तान था, जिसे बरसगीर पाक व हिंद का नाम दिया जाता था, वो एक बहुत बड़ा इलाका था। यानी कि उसमें ये पाकिस्तान भी उसी का हिस्सा था और बांग्लादेश भी उसी का हिस्सा था। उस वक़्त जो उस मुल्क की मुकम्मल आबादी थी वो 39 करोड़ थी। जहाँ पे जो हिंदू हैं उनका जो तनासुब था आबादी का, वो 68% था, और जो मुसलमान थे वो तकरीबन 24% थे, और बाकी जो रिमेनिंग है वो सिख कम्युनिटी और उसके अलावा बाकी जो दूसरे छोटे मज़ाहिब हैं, माइनॉरिटीज़ जो है वो मिलाकर कर लेते थे। अब कायद आज़म ने जब दो कौमी नज़रिए को पेश किया, तो उसके पीछे उसका जो बैकग्राउंड है वो एक डर और एक वो खौफ था कि अगर अंग्रेज जाते हुए ये जितनी भी हुकूमत है ये हिंदुओं के हवाले कर जाते हैं, तो फिर मुसलमान माइनॉरिटीज़ होने की वजह से बिल्कुल पिस कर रह जाएंगे, जुल्म व बर्बरियत का निशाना बनते रहेंगे, और हकूक़ सारे उनके जो है पामाल कर दिए जाएंगे। लिहाजा उन्होंने हर हाल में पाकिस्तान बनाने को ही तरजीह समझा और बनाया। लेकिन एक फर्जी एक बात करते हैं कि फ़र्ज़ करें कि कायद आज़म दो कौमी नज़रिया पेश ही ना करते। फ़र्ज़ करें कि कायद आज़म और गांधी के बीच में कोई एक ऐसा फार्मूला तय पा जाता कि मुल्क ना बनता, या फ़र्ज़ करें कि जो गोरा है वो जाते हुए कुछ ऐसा फार्मूला तय कर जाता कि जहाँ पर ये पाकिस्तान तो ना बनता, और वो दोनों जो बड़ी कौमें हैं यानी कि हिंदू और मुसलमान वो उस मुल्क में रहते, तो फिर हमने ये देखना था कि सिचुएशन क्या होती। क्या मुसलमान इससे बेहतर हालत में होते? क्या मुसलमान हुक्मरानी कर पाते? तो उसका जवाब बिल्कुल वन वर्ड है, और वो है कि नहीं। अब मैं आपको वजह बताऊंगा कि आखिर ये क्यों नामुमकिन था। जो मुत्तहिदा भारत है उसमें मुसलमानों की जो मैक्सिमम तादाद, अगर ये तमाम मुसलमान जो उस वक़्त मौजूद थे ये रहते, और आज यहाँ तक आबादी जहाँ तक पहुँच चुकी है यहाँ तक होते भी, तो ये तब भी 25 से 30% से ज़्यादा नहीं बन सकते थे। और जो हिंदू हैं वो उस वक़्त 68% पर ऑलरेडी थे, उनकी अक्सरियत थी। वो आज 68 से 70, 71, 72% पे चले जाते। आज भी जो भारत है उसमें मुसलमान जो मौजूद हैं उनकी तादाद 14.2% है, और अगर ये पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमान, बांग्लादेश में बसने वाले मुसलमान ये वहाँ पर मौजूद होते तो मैक्सिमम 30% तक चले जाते। लिहाजा जो अक्सरियत है वो कायम हो ही नहीं सकती थी, और यही वजह है कि जो अक्सरियत हिंदुओं की थी 1947 से लेके आज तक, उस वक़्त भी जो हिंदुओं की अक्सरियत थी, तो जो हुकूमत थी वो हिंदुओं की पार्टी कांग्रेस को मिली। और यही आपने आगे देखा कि आज तक 2025 तक जहां भी हुक्मरानी आपने भारत में देखी है, वो आपने जो हिंदू मेजॉरिटी पार्टीज हैं उनकी ही हुकूमत देखी है। उस वक़्त कांग्रेस थी, आज बीजेपी है। अभी भी इस वक़्त जो है भारत में मुकम्मल तौर पर ये जो दोनों पार्टीज हैं इनका ही राज चलता है। अलबत्ता ये ज़रूर मुमकिन था कि जैसे कायद आज़म या मौलाना आज़ाद जैसे जो लोग हैं, जो बड़े प्रोमिनेंट फिगर्स थे, ये किसी अच्छी स्लॉट्स पे बैठे होते, इनके पास अच्छे ओहदे मौजूद होते, लेकिन फिर भी
حکومت جو ہے وہ صرف اور صرف ہندوؤں کے پاس ہوتی، اور اگر اس وقت قائد اعظم کو بہت اچھی سلاٹ کوئی مل بھی جاتی تو وزیر اعظم صرف اور صرف نہرو ہی ہوتے۔ اس وقت جو ہے پنجاب میں، سندھ میں اور بنگال میں، یہ وہ 3 جگہیں تھیں، یہ 3 صوبے تھے جہاں پر مسلمانوں کی اکثریت تھی۔ تو میکسیمم کیا ہوتا، انہی تینوں صوبوں کے اندر جو ہے مسلمانوں کی حکومت بن جاتی، اور اگر وفاقی نظام چلتا جو کہ آج تک چل رہا ہے تو صوبائی حکومت تو ضرور وہ کنٹرول کر لیتے، اس کے ذریعے فائدے بھی اٹھا لیتے، لیکن وفاق میں یہ ایک انتہائی کمزور حکومت کے طور پر یا ایک کمزور پارٹی کے طور پر مسلمانوں کی جو پارٹی ہے وہ کنسیڈر ہوتی۔ مسلمانوں کی جو آواز ہے وفاق کے لیول کے اوپر بالکل بھی نہ سنائی دیتی، نہ اٹھائی جاتی۔ فرینکلی اسپیکنگ، جو اس وقت 14% مسلمانوں کے ساتھ بھارت میں ہو رہا ہے، اگر پاکستان نہ بنتا تو پھر یہ 28 سے 30% مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہوتا، لیکن یہی سب کچھ ہو رہا ہوتا۔ اب یہ تو بات ہوگی کہ اگر پاکستان نہ بنتا تو کیا برے حالات پیدا ہو سکتے تھے، مسلمانوں کو کتنے پرابلمز فیس کرنے پڑتے، لیکن ہم یہ بھی ضرور سوچیں گے، یہ بھی ضرور بات کریں گے کہ اگر یہ پاکستان نہ بنتا تو کوئی پازیٹیو چیزیں بھی تھیں۔ اب ہم اس کی بات کریں گے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ برصغیر یا متحدہ ہندوستان یہ دنیا کی ایک بہت بڑی سپر پاور ہوتا، معاشی طور پر یہ ایک دنیا کے اسٹرانگ ترین ملکوں میں شامل ہوتا، دفاعی طور پر یہ دنیا کے اسٹرانگ ترین ملکوں میں شامل ہوتا۔ کشمیر کا جو مسئلہ 1947 سے لے کے آج تک چل رہا ہے اور جانے کب تک آگے چلے گا، یہ کبھی بھی یہ مسئلہ نہ اٹھتا، نہ اجاگر ہوتا، اور نہ اس کو ریزالو کرنے کے پیچھے اتنی بڑی بڑی جنگیں ہوتی۔ مسلمانوں کی جو ایک ثقافت ہے جو کہ اس وقت کے ہندوستان میں تھی، ایک رچ کلچر تھا، وہ ہمیشہ قائم و دائم رہتا۔ جب سے پاکستان اور بنگلہ دیش جو ہے یہ علیحدہ ہوئے اس تمام متحدہ ہندوستان سے یا برصغیر پاک و ہند سے جب علیحدہ ہوئے، تب کے بعد سے ہم نے دیکھا ہے کہ وہ جو ریچ کلچر مسلمانوں کا ہندوستان میں تھا وہ اب ہمیں نظر نہیں آتا، چاہے وہ پاکستان ہے یا وہ بنگلہ دیش ہے، لیکن ہاں ہمیں وہ بھارت میں ابھی بھی اس کے انڈیکیٹر، اس کے سائن ضرور نظر آتے ہیں۔ ایک تھنکنگ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جو وہاں پہ اس وقت کے مسلمان تھے، اگر پاکستان نہ بنتا اور یہ مسلمان سب اکٹھے رہتے تو جو اردو زبان ہے وہ شاید متحدہ بھارت کی، متحدہ ہندوستان کی ایک قومی زبان ضرور کنسیڈر ہو جاتی۔ بات کروں گا مذہبی تناؤ کی، تو مذہبی تناؤ بہت شدید بڑھتا۔ جس طرح کے واقعات بھارت میں ہوئے ہیں مسلمانوں کے ساتھ، جیسے بابری مسجد کا واقعہ ہوا یا گجرات فسادات ہوئے، اگر یہ ملک نہ بنتا اور مسلمان اس تعداد میں وہاں پر رہتے تو یہ جو مذہبی تناؤ ہے یہ بہت شدت اختیار کرتا۔ جو کلنگز ہوئی ہیں ان 2 بڑے ایونٹس کے دوران مسلمانوں کی، اس سے کہیں زیادہ کلنگز ہوتی، اور ریٹیلیشن میں جو کہ مسلمانوں کی بھی تعداد زیادہ تھی تو ریٹیلیشن بھی ہندوؤں کو بہت سٹرونگ قسم کی فیس کرنا پڑتی۔ تو یہ اکثر اوقات مختلف قسم کے جو مذہبی تناؤ ہے وہ بہت زیادہ سامنے دیکھنے میں آتے۔ اس کے علاوہ ایک اور جو تھنکنگ ہے وہ یہ ہے کہ مسلمان سکھوں کے ساتھ مل کر، عیسائیوں کے ساتھ مل کر، اور کچھ اور ہندوؤں کی وہ پارٹیاں جن کو یہ لوگ ہمیشہ اپنے سے بہت سائڈ لائن رکھتے ہیں، ان چھوٹی پارٹیز کو ملا کر مسلمان جو ہے وہ ایک بہت اچھا حزب اختلاف کا رول پلے کرتے رہتے، جو کہ ابھی اس وقت وہ نہیں پلے کر پا رہے ہیں۔ اور ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا ایک چانس بھی کریٹ ہو جاتا کہ وہاں پر مسلمانوں کی کبھی ایک آدھ دفعہ حکومت بن جاتی، لیکن وہ انتہائی ویک اور بہت ہی کم ٹائم فریم کے لیے وہ ایک حکومت بنتی اور وہ کبھی بھی ٹوٹ جاتی۔ لہٰذا کنکلوژن ناظرین کیا ہے کہ یہ سب کچھ جو ہے نا، یہ ایک فرضی منظر نامہ تھا۔ حقیقت جو ہے وہ اس کے بالکل برعکس ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر یہ ملک نہ بنتا تو جو مسلمان اس وقت بنگلہ دیش میں یا پاکستان میں بس رہے ہیں، یہ اسی طرح انہی پریشانیوں کو فیس کر رہے ہوتے جو آج اس وقت بھارت میں 14% مسلمان فیس کر رہے ہیں۔ ہمیں قائد اعظم کا بہت احسان مند ہونا چاہیے کہ جنہوں نے 2 قومی نظریے کے تحت اس پاکستان کو بنایا، اور آج ہم آزادی کی فضا میں ایک سانس لے رہے ہیں۔ ناظرین، اس سے پہلے کہ میں جو لاسٹ کویسچن اپنے ویور سے کرتا ہوں، اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ اپنے پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو، کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ سوال اپنے ناظرین کے لیے ناظرین یہ چھوڑے جا رہا ہوں کہ یہ میرا انالیسز ایک تھا کہ اگر پاکستان نہ بنتا تو کتنے زیادہ مسائل اور پرابلمز جو ہیں پاکستان اور بنگلہ دیش میں بسنے والے مسلمانوں کو ہونے تھے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پاکستان کا بننا ٹھیک تھا؟ اور اگر یہ ٹھیک نہیں تھا تو پھر اپنے ریزن ضرور دیجیے گا کمنٹ سیکشن میں۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، کل حاضر ہو جاؤں گا ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔